अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट अहमद नजीब और HPL PSL 6 की एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कराची किंग्स और लाहौर कलंदर की टीम के ऊपर, उनके जो फ्रेश स्क्वाड्स हैं उनके ऊपर। इसी पे बात करने के लिए हमारे साथ क्रिकेट स्टैटिस्टिशियन और हमारे एक्सपर्ट मजहर अरशद मौजूद हैं। उनसे हम जानेंगे कि कौन सी टीम कितने पानी में है। तो अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम मजहर। जी वालेकुम सलाम अहमद, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अच्छा मजहर, ये बताइए कि सबसे पहले हम बात करते हैं कराची किंग्स की टीम की। कैसी लग रही है ओवरऑल जो नई इंडक्शंस हुई है सबको मिलाकर कराची किंग्स की टीम? देखिए अहमद, कराची का जो करंट जो बैलेंस है वो शायद पहले से बेहतर लग रहा है, क्योंकि अभी हमने रिसेंटली इसी वेबसाइट के ऊपर मोहम्मद आमिर का भी इंटरव्यू किया था, जो कि कराची किंग्स के लिए खेलते हैं और PSL के थर्ड हाईएस्ट विकेट टेकर हैं। उनका भी ये कहना था कि अब जो है उनका बैलेंस जो है वो बेहतर लग रहा है। डिफेंडिंग चैंपियन भी हैं, तो मेरा ख्याल है कि काफी जो है वो कॉन्फिडेंट होंगे कि वो अपने इस टाइटल का दिफा करें। अच्छा, स्ट्रेट अवे हम कुछ स्ट्रेंथ और वीकनेस की बात करते हैं। तो कराची की स्ट्रेंथ आपको क्या नजर आ रही है अब जो ताजा तरीन जो तब्दीलियां हुई हैं उनके हिसाब से? देखें, जो उनकी तब्दीलियां हैं उसमें तो शायद कोई ज़्यादा स्ट्रेंथ नहीं है, लेकिन ये है कि ऑलरेडी जो उनका स्क्वाड था, अगर हम उनका टॉप ऑर्डर देखते हैं, ओपनिंग बैट्समैन बाबर आजम और शर्जील खान, ये जो अभी PSL जब पाकिस्तान में भी हो रही थी तो काफ़ी अच्छा खेले थे। बाबर ने अभी रिसेंटली साउथ अफ्रीका में एक सेंचुरी भी की है, शर्जील ने PSL में सेंचुरी की थी। तो उनकी जो स्ट्रेंथ है वो ऑब्वियसली उनका ये टॉप ऑर्डर लग रहा है। फिर अगर हम उनकी बॉलिंग में भी देखें तो मोहम्मद आमिर हैं, वकास मकसूद हैं, अरशद इकबाल हैं, तो उनका बॉलिंग अटैक भी अच्छा लग रहा है। तो ये तो आप कह सकते हैं कि कराची किंग्स की जो है वो स्ट्रेंथ है। जहां तक बात है कराची की वीकनेस की, तो एज सच तो कोई वीकनेस नहीं नजर आती, लेकिन ये है कि जो चेंजेस हुई हैं उसमें मार्टिन गप्टिल उनकी टीम में है। मार्टिन गप्टिल नो डाउट दुनिया के बहुत ही जबरदस्त बैट्समैन है, लेकिन हमें ये थोड़ा सोचना होगा कि अब जो मैचेस हैं वो अबू धाबी में होंगे। UAE में जनरली कंडीशंस जो हैं वो स्लो होती हैं, और गप्टिल का अगर हम T20I में स्ट्राइक रेट भी देखें एशिया में तो वो 110 के करीब है T20 इंटरनेशनल्स में। तो अगर बहुत ज्यादा रिलाई करेंगे कराची किंग्स मार्टिन गप्टिल के ऊपर तो शायद ये उनके लिए थोड़ी सी वीकनेस हो सकती है, लेकिन ओवरऑल मेरा ख्याल है कि कराची की जो स्ट्रेंथ्स हैं वो उनकी वीकनेस से बहुत ज्यादा है। मजर, जो UAE का एनवायरनमेंट है वो कितना इफेक्ट कर सकते हैं प्लेयर्स को, स्पेशली उन प्लेयर्स को जो कि इतने ज्यादा नहीं खेले हुए हैं UAE में, या जिनकी जो रिकॉर्ड जो है इतना अच्छा नहीं है UAE में, उसके वाले से आप क्या कहेंगे? देखिए, पाकिस्तान के जो मोस्टली प्लेयर्स हैं उनका तो UAE का एक्सपीरियंस है। PSL भी काफी देर तक पाकिस्तान वहां पे खेलता रहा, इंटरनेशनल क्रिकेट भी पाकिस्तान ने काफी खेली है, तो आई डोंट थिंक के कोई बहुत ज्यादा डिफरेंस आना चाहिए। लेकिन जो नए प्लेयर्स आ रहे हैं, जिस तरह मैंने कराची किंग्स में बात की मार्टिन गप्टिल की, उनको जो है वो इशू हो सकता है, जो कि ज्यादा उनका एक्सपीरियंस नहीं है। फिर ऑब्वियसली एक बहुत ही अनयूजुअल टाइम में, ये जून में हमें नॉर्मली UAE में क्रिकेट देखने को नहीं मिलती, लेकिन काफी हैरानकुन तौर पे जून में वहां पे क्रिकेट हो रही है। बहुत सख्त गर्मी होगी और प्लेयर्स को जो है कुछ बैक टू बैक मैचेस भी खेलना होंगे, क्योंकि आई थिंक 15-16 दिन के अंदर पूरा इवेंट जो है वो अब खत्म होना है, क्योंकि पाकिस्तान ने 23 जून के आसपास इंग्लैंड जो है वो जाना है, तो उससे पहले ये इवेंट खत्म ऑब्वियसली होगा। तो ये एक बहुत बड़ा चैलेंज होगा, वहां की जो गर्मी है और वहां की जो स्लो पिचेस है। अच्छा मजहर, कुछ स्ट्रेंथ और वीकनेस की तो आपसे बात हुई। अब ये बताएं कि बहुत सारे प्लेयर्स जो हैं वो बाहर भी हुए हैं इस लीग में, चूंकि वो एक बार पोस्टपोन हुई और फिर दूसरी बार भी जो है उसकी एक पोस्टपोन का खतरा उसके ऊपर चल रहा था। किस प्लेयर को कराची किंग्स जो है वो सबसे ज्यादा मिस करेगी अब HPL PSL 6 के रिमेनिंग पार्ट में? देखें, ऑब्वियसली कॉलिन इंग्रम जो है वो कराची किंग्स के एक बड़े अच्छे प्लेयर थे। उन्होंने UAE में जब हो रही थी ये लीग तो उन्होंने उनके लिए सेंचुरी भी की थी। फिर उसके अलावा जो क्लार्क इस PSL में हमें काफी अच्छी एक एडिशन नजर आए थे, वो कीपिंग भी कर सकते हैं। तो ऑब्वियसली अब वो नहीं होंगे, इंग्लैंड के प्लेयर्स का जो है वो इशू है, तो उसकी वजह से ऑब्वियसली उनका कॉम्बिनेशन चेंज होगा। तो मेरा ख्याल है कि ये दो ऐसे प्लेयर्स हैं जिनको कि कराची मिस कर सकता है। और ये बताइए मजहर कि प्लेयर टू वॉच आउट फॉर कराची किंग्स की टीम में कौन सा प्लेयर ऐसा है जो कि प्लेयर टू वॉच आउट फॉर हो सकता है? देखिए, प्लेयर्स में मेरा ख्याल है कि मोहम्मद हारिस एक इमर्जिंग विकेट कीपर बैट्समैन है। अभी लास्ट ईयर जो अंडर-19 वर्ल्ड कप हुआ था साउथ अफ्रीका में, उसमें भी थे और एक काफी एग्रेसिव बैट्समैन है वो, और वो खुद कहते हैं कि उनका जो फेवरेट प्लेयर है वो जॉस बटलर है।
اور ان کا جو نک نیم ہے وہ ٹیم کے اندر وہ گوگل ہے، کیونکہ وہ کافی زیادہ چیزیں سرچ کرتے رہتے ہیں، ان کے پاس آلموسٹ ہر چیز کی نالج ہوتی ہے. تو ابھی جو نیشنل T20 ہوا تھا اس میں خیبر پختونخوا کے لیے بھی وہ کھیلے تھے اور ایک میچ میں انہوں نے اچھی بیٹنگ بھی کی تھی. تو کیونکہ اب کراچی کا کمبینیشن چینج ہوگا، جو کلارک جیسا کہ ہم نے کہا کہ وہ نہیں ہے، obviously چیڈوک والٹن بھی ہیں ان کی ٹیم میں، لیکن میرا خیال ہے کہ کہیں نہ کہیں جا کے ہم محمد حارث کو بھی ایز اے وکٹ کیپر بیٹسمین دیکھیں گے. ویئرز، اب ہم بات کرتے ہیں لاہور قلندرز کی، جو کہ پاکستان کرکٹ فینس کی ون آف دا فیورٹ فرینچائز ہے. مظہر یہ بتائیے کہ کچھ پلیئرز کا ایڈیشن ہوا ہے، تو لاہور قلندر آپ کو کیسی دکھ رہی ہے اس وقت؟ دیکھیں عمر، لاہور کی جو ٹیم ہے وہ تو ہمیشہ سے بہت ہی ایکسائٹنگ ٹیم رہی ہے، ہمیشہ سے ایکسائٹنگ پلیئرز انہوں نے پک کیے ہیں. اور ایون دو کہ جب لاہور نہیں بھی جیت رہا تھا، زیادہ میچز نہیں جیتا تھا، تب بھی میرا خیال ہے کہ سب سے زیادہ جو فالنگ ہوتی تھی وہ لاہور کی ہوتی تھی، کیونکہ بہت انٹرسٹنگ ٹیم ہے. اور اب تو پچھلے سال سے وہ جیتنا بھی شروع ہو گئی ہیں، اور ابھی بھی ان کے جو میچز ہم نے دیکھے تھے جب PSL پاکستان میں ہو رہی تھی، تو انہوں نے برے میچز نہیں کھیلے تھے. اسپیشلی جو لاہور اور کراچی کا میچ تھا، اس میں جس طریقے سے وہ ایک تھرلر انہوں نے جیتا تھا، تو میرا خیال ہے کہ کافی ایکسائٹنگ ٹیم ہوگی اس بار بھی. جیسا کہ ہمیشہ وہ کافی جو ہے ان کی، جیسا کہ آپ نے کہا کہ فینس کی بہت زیادہ فیوریٹ ٹیم ہے، تو اسی طرح میرا خیال ہے کہ اس بار بھی کافی ان کی فالنگ ہوگی. مظہر یہ بتائیے کہ لاہور قلندر کے اب جو اپڈیٹڈ اسکواڈ کو دیکھتے ہوئے کیا اسٹرینتھ اور ویکنیسز آپ کو نظر آ رہے ہیں؟ دیکھیں، اسٹرینتھ ان کی وہی ہے جو پہلے تھی. شاہین آفریدی، حارث رؤف، راشد خان بھی اب PSL کھیلیں گے. شروع میں شاید کچھ ڈاؤٹ تھا کہ وہ شاید T20 بلاسٹ کی وجہ سے نہ کھیل سکیں. دلبر حسین ہے، جیمز فاکنر ہیں، اور کیونکہ UAE کی جو پچز ہیں وہ اسپنرز کو کافی مدد دیتی ہیں، تو ہو سکتا ہے کہ ہم حفیظ کو بھی کسی حد تک بالنگ کرتے ہوئے دیکھیں. اور جب کراچی میں میچز ہوتے تب بھی انہوں نے بالنگ کی تھی. تو لاہور کا جو بالنگ اٹیک ہے نا، یہ آپ اگر اس کو اینالائز کریں، حارث رؤف، شاہین آفریدی، راشد خان، جیمز فاکنر، تو یہ کسی فرینچائز ٹیم کا بالنگ اٹیک نہیں لگتا. یہ میرا خیال ہے کہ دنیا کی کئی انٹرنیشنل ٹیمز بھی ایسی ہیں جو کہ لاہور کی بالنگ اسٹرینتھ کو میچ نہیں کر سکتی. اور پھر UAE کی کنڈیشنز میں راشد خان جیسا بالر ان کے پاس ہے، تو لاہور کا جو اسٹرینتھ ہے نا وہ ان کا بالنگ اٹیک ہے، بہت زبردست بالنگ اٹیک ہے. جہاں تک بات ہے ویکنیس کی، تو ابھی ہم نے دیکھا تھا کہ فخر زمان نے 2 80s کی تھی لاہور کے لیے اور ان کو میچ جتوایا تھا. تو فخر زمان اور محمد حفیظ یہ ان کی ایک اچھے بیٹسمین، لیکن ان کے علاوہ میرا خیال ہے کہ کسی حد تک لاہور کو مشکل ہو سکتی ہے بیٹنگ میں، کیونکہ ٹم ڈیوڈ کو وہ لے کر آئے ہیں. ان کا ایک بڑا اچھا ریکارڈ ہے، ان کا اسٹرائک ریٹ T20 آئیز میں 150 پلس ہے، لیکن موسٹلی جو ہے وہ ایسوسیٹ ٹیمز کے اگینسٹ ہے، کیونکہ وہ سنگاپور کے لیے کھیلتے ہیں. ایون دو کہ وہ آسٹریلیا میں بھی ان کا کھیلنے کا ایکسپیرینس ہے. تو یہ کہیں پہ ان کی ویکنس ہو سکتی ہے، کیونکہ ٹم ڈیوڈ ابھی تک ایک انٹیسٹڈ پلیئر ہیں. اس کے علاوہ بین ڈنگ کا بھی ہم نے دیکھا کہ جس طریقے سے جب پاکستان میں انہوں نے لاہور میں اسپیشلی جو انہوں نے میچز جتوائے تھے 2020 میں، اس طریقے سے ہمیں ان کی فارم نظر نہیں آئی. تو یہ تھوڑی سی بیٹنگ میں جو ہے وہ لاہور کو ویکنس کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. اور پھر آبویسلی جس طریقے سے پاور ہٹنگ کے اوپر وہ ریلائی کرتے ہیں، تو UAE کی کنڈیشنز میں شاید اس طرح کی پاور ہٹنگ بھی آپ کو جو ہے وہ کرنا مشکل ہوگی. مظہر یہ بتائیے گا کہ لاہور قلندر نے پاکستان میں جو HPL PSL 6 کے میچز ہوئے اس میں تو بہت ہی اچھا پرفارم کیا، اور وہ پوائنٹس ٹیبل پہ بھی ان کی پوزیشن بھلے تیسری ہے، لیکن انہوں نے صرف ایک ہی میچ ہارا ہوا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ UAE میں شفٹ ہونے کی وجہ سے ان کو کوئی ایشوز آ سکتے ہیں ایڈجسٹ کرنے میں، یا آپ کو لگتا ہے کہ وہ اپنا مومنٹم کیری کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں PSL لیگ جو اب UAE میں ہوگی؟ دیکھیں احمد، جیسے میں نے آپ کو پہلے کہا کہ پاور ہٹنگ میں ایشوز ہو سکتے ہیں تمام ٹیمز کو. اور آپ یہ دیکھیں گے لاہور کی جو ٹیم نمبر جو لاسٹ نمبر کے اوپر آتی تھی، شروع کی جو 4 PSLs تھیں اس میں ہمیشہ وہ نمبر جو ان کا لاسٹ نمبر تھا اس کے اوپر آئے تھے. اس کی وجہ یہ تھی کہ UAE کی شاید کنڈیشنز ان کو اس طریقے سے فیور نہیں کرتی تھی جس طرح کے پاکستان کی کنڈیشنز ان کے پاور ہٹرز کو خاص طور پہ فیور کرتی ہیں. جس طرح ہم نے دیکھا ڈیوڈ ویزا نے جو میچز جتوائے، اور ایون UAE میں بھی جو کچھ وہ انٹرسٹنگ میچز جیتے تھے وہ اکثر شارجہ میں ہوتے تھے. لیکن یہ ہے کہ تھوڑا سا آپ کہہ سکتے ہیں کہ 50-50 ہے کہ اگر ان کو پاور ہٹنگ کا نقصان ہوگا UAE کی پچز کے اوپر، تو راشد خان جیسا جو بالر ہے وہ UAE میں زیادہ افیکٹو ہوگا. تو آئی تھنک کہ اوور آل لاہور کو زیادہ گھبرانا نہیں چاہیے. ابھی بھی جو ان کا بالنگ اٹیک ہے، جو میں نے بات کی حارث رؤف کی، شاہین آفریدی کی، راشد خان کی، جیمز فاکنر کی، حفیظ کی، یہ ایک، اور پھر دلبر حسین بھی جو ہے وہ کافی اچھے بالر ہیں. احمد دانیال ان کے ایک ایمرجنگ پلیئر تھے، انہوں نے بھی اچھی بالنگ کی. تو لاہور کا بالنگ اٹیک بہت زبردست ہے. مظہر یہ تو کچھ بات ہوئی ہے اسٹرینتھ کی، ویکنس کی. اب میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ لاہور
किस प्लेयर को सबसे ज्यादा मिस करेगी HBL PSL 6 के रिमेनिंग पार्ट में? देखें, लाहौर मिस करेगा डेविड वीजा को। डेविड वीजा एक मेरा ख्याल है बहुत ही अंडररेटेड क्रिकेटर रहे हैं PSL में। बॉलिंग भी अच्छी कर लेते हैं और जो बैटिंग से वो मैचेस जितवाते हैं कि एंड पे आके आप देखेंगे जो लास्ट फेज में उनका अक्सर जो स्ट्राइक रेट है वो 200 के करीब होता है। तो नो डाउट लाहौर जो है वो डेविड वीजा को बहुत ज्यादा मिस करेंगे। मज़हर ये भी बताइएगा साथ में कि लाहौर कलंदर की टीम के अंदर कौन सा ऐसा प्लेयर होगा जो कि सरप्राइज कर सकता है अपोजिशन को? देखें, सरप्राइज जो कर सकते हैं वो जेम्स फॉकनर एक इंटरेस्टिंग पिक है। जेम्स फॉकनर का जो अगर आप करियर ग्राफ देखें शुरू में तो वो बहुत ऊपर जा रहा था। जो क्रिकेट वर्ल्ड कप फाइनल था 2015 का, आप उसमें देखेंगे वो मैन ऑफ द मैच थे। फिर उसके बाद 2016 में जब T20 वर्ल्ड कप हुआ तो पाकिस्तान के अगेंस्ट जो मैच हुआ था मोहाली में, उसमें उन्होंने 5 आउट भी किए थे। लेकिन उसके बाद कुछ उनका डिसिप्लिन इश्यूज थे जिसकी वजह से वो अपने करियर को उस तरीके से मेंटेन नहीं कर सके। लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि वो काफी आप कह लें कि एनर्जेटिक होंगे फॉर अ कमबैक। अभी रिसेंटली बिग बैश में भी खेले, तो वो मेरा ख्याल है कि काफी लोगों को सरप्राइज कर सकते हैं। सो व्यूअर्स, ये थी कुछ एनालिसिस के ऊपर वीडियो जिसमें हमने डिस्कस किया कराची किंग्स की टीम को और लाहौर कलंदर्स की टीम को। नेक्स्ट एपिसोड में 2 नई टीम्स के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। टिल देन, अल्लाह हाफिज।